सूरह तौबा सूरह 9 आयत नंबर 5 में लिखा है, काफिर को जहां देखो मार दो। आप पूछिए कि कुरान मजीद की सूरह नंबर 9 आयत नंबर 5 में क्या लिखा हुआ है। बड़ी महफिल में पूछिए, यहां भी इस सभा में कोई मुसलमान हो तो मुझे बताए। लेकिन मैंने कुरान की 26 आयतें पढ़ी हैं और अभी 2-3 आयतें बताता हूँ। सूरह तौबा नंबर 9 की आयत 5 में लिखा है, जहां काफिर दिखे वहां मारो। सूरह नंबर 9 की आयत 128 में लिखा है कि ए मुस्लिम, जंगे मैदान में तू लड़ और गैर मुस्लिम को मुस्लिम में कन्वर्ट कर, और जो मुस्लिम कन्वर्ट नहीं होता उसे मार डाल या बलात्कार कर डाल। देखो बलात्कार की तो नहीं पता, लेकिन मार डाल। ये आप चेक करो यूट्यूब पे, ये जुम्मे के दिन पता क्यों हुआ, ये लोग एकजुट हुए। ये हमारा वेद, हमारा महाभारत, हमारा रामायण, हमारा गीता, हमारा पुराण लिखा है किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। कुरान जिस भाषा में पढ़ा जाता है, लिखा जाता है, वो है अरबी भाषा। अरबी क्या इस देश की भाषा है? वो अरब कंट्री की। तो आप इस देश के नागरिक कैसे हुए? तो उनके आयत नंबर 26 में क्यों लिखा हुआ है काफिरों को मारो? कौन है ये काफिर? काफिर हम हैं। आपके कुरान में लिखा हुआ है आयत नंबर 26 में, जिस पे विवाद आज भी हो रहा है। आप जाइए अपना कुरान पढ़िए, अपने कुरान को सुधारिए, उसके बाद हमसे बात। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारे हिंदुस्तान में कुछ ऐसे हिंदू धर्म गुरु हैं जो हिंदुओं को मिसगाइड करते हैं, उनको भड़काते हैं मुसलमानों के खिलाफ कि मुसलमानों की किताब में एक आयत है जो कहती है कि हिंदुओं को जहां पाओ कत्ल करो। तो क्या ये बात दुरुस्त है कि कुरान में कोई ऐसी आयत मौजूद है जिसमें हिंदुओं को यानी काफिरों को जहां पाओ कत्ल करने का हुक्म देती है? और अगर है तो उसका क्या माना और मफहूम है, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं। आप इससे नॉलेज लें इस वीडियो से, ताकि आइंदा अगर कभी भी आपके सामने ये बात आए तो आप बता सकें उनको कि इसका क्या मतलब है। जो कुरान में ये बात आई है तो इसका मतलब क्या है? क्या इससे ये मुराद है कि हिंदुओं को जहां पाओ मारो, जैसे कि हिंदू बताते हैं, हिंदुओं को भड़काते हैं? आइए मैं आपको आज डिटेल में बताने वाला हूं, आप तवज्जो से समाअत फरमाएं। पहले मैं आपको बताता हूं कि कुरान में ये आयत है या नहीं है, तो इसका क्या माना और मफहूम है। देखिए, हाँ, कुरान मुकद्दस में आयत मौजूद है सूरह तौबा सूरह नंबर 9 और आयत नंबर 5 में अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा कहा है कि मुशरिकीन को जहां पाओ कत्ल करो, यानी काफिरों को, आज जिनको हिंदू कहते हैं, इनको जहां पाओ कत्ल करो। तो इसका क्या मतलब है? क्या इसका यह मतलब है कि जो आज हिंदू हैं इनको भी जहां पाओ कत्ल करो? नहीं मेरे भाई, ऐसा नहीं है। खुद हिंदू धर्म गुरु होकर हिंदुओं को आप भड़काते हो, उनको वर्गलाते हो, शर्म नहीं आती? इसका क्या मतलब है कुरान की इस आयत से? आइए हमसे पूछिए। कुरान हमारी किताब है, जिनकी किताब होती है उनसे पूछा जाता है कि इसका क्या माना और मफहूम है। आप लोग खुद यानी उसका माना और मफहूम निकालने लगते हैं, इसलिए सारी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। आइए मैं आज बताने वाला हूं कि जो कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात कही है कि मुशरिकीन को यानी काफिरों को जहां पाओ कत्ल करो, तो इसका क्या मतलब था? अल्लाह ने ऐसा क्यों कहा? जो अल्लाह तबारक व तआला कुरान में इंसानियत सिखाता है, वो अल्लाह ऐसा क्यों कह रहा है कि काफिरों को जहां पाओ कत्ल करो? ये जरा हैरत में डालती है ये बात कि जो अल्लाह इंसानियत की बात बताता है वो ऐसा कैसे कह सकता है कि यानी मुशरिकीन को जहां पाओ कत्ल कर दो। तो आइए मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं, तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। और ये वीडियो अगर आपने पूरी आखिर तक देख ली तो हो सकता है इसके बाद इस मौजू पर, इस टॉपिक पर आपको और नॉलेज की जरूरत ना पड़े, क्योंकि मैं बड़ा डिटेल में नॉलेज देने वाला हूं। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुरान में कहा है कि हिंदुओं को जहां पाओ मारो, कत्ल करो, इसका मैं आपको खुलासा बता रहा हूं। मैं शुरू से आपको कहानी, हिस्ट्री बता रहा हूं ताकि आपको खूब अच्छे से समझ में आ जाए। अगर मैं आपको सारे हवाले दिखा दूं, स्कैन दिखा दूं, हवाले जल्दी जल्दी बता दूं और आपको समझ में ना आए तो इसका कोई फायदा नहीं होता। मैं यह अपने कई वीडियो में बोल चुका हूं। जब लोगों को बताओ, कोई चीज समझाओ, तो उनको ऐसे समझाओ कि उनको समझ में आ जाए। और जब एक बार समझ में आ जाती है ना, तो हवालों की भी जरूरत नहीं पड़ती, दलील की भी जरूरत नहीं पड़ती। तो इसलिए जरूरी है कि उनको समझ में आए। ठीक है, हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए, फिर आपका बचपन गुजरा, फिर आपकी जवानी आई, फिर आप 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत आपने फरमाया। जब आपने ऐलान नबूवत किया तो जो वहां के मुशरिकीन थे, जो मक्का के जो कुफार थे, तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जीना तंग कर दिया, आपको परेशान करने लगे, आपके असहाब को परेशान करने लगे, और यहां तक वो हद से तजावुज कर गए
کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ رب العالمین قتل کرنے کا ارادہ کیا، پلاننگ کیا، میٹنگ کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے معاذ اللہ رب العالمین، رات میں گھر میں ان کے گھس کر انہیں قتل کر دیا جائے۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ شریف میں تشریف لے گئے۔ اب مدینہ تشریف لے جانے کے بعد لیکن ان مشرکین کا کلیجہ اب بھی ٹھنڈا نہیں پڑا، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغض میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفرت میں یہ مدینہ تک جا پہنچے فوج لے کر لڑنے کے لیے۔ پہلی فوج لے کر جب یہ گئے وہاں پر، پہلی جو جنگ ہوئی جنگ بدر، اس دھر سے ہزاروں کا فوج، مشرکین کی طرف سے ہزاروں کا فوج گیا تھا لڑنے کے لیے، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے 313 لوگ لڑنے کے لیے آئے تھے۔ 313، سوچیں 313 لوگ ہزاروں کے لشکر سے لڑنے آئے ہیں، لیکن انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں جان کی بازی لگا دیا۔ یا اللہ کے رسول، آپ سچے ہیں، آپ سچے ہیں، آپ کا رب سچا ہے، ضرور ہمیں اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد فرمائے گا۔ انہوں نے اپنی جان کی بازی لگا دیا۔ اس وقت ان کے پاس تلواریں بھی نہیں تھی لڑنے کے لائق، ڈنڈے لے کر آئے تھے صحابہ لڑنے کے لیے اس میدان میں جنگ بدر میں، لیکن انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور ہزاروں کی لشکر پر فتح یاب ہوئے، اللہ نے انہیں فتح یاب کیا۔ پھر جنگ احد ہوئی، پھر جنگ خندق ہوئی، ایسے بہت سے جنگیں ہوئی، جنگیں ہوتی رہی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک دن ارادہ کیا، اپنے صحابہ سے کہا کہ ہم عمرہ کرنے چلیں گے۔ کہاں عمرہ کہاں ہوتا ہے آپ کو پتا ہے؟ مکہ میں ہوتا ہے، کعبہ شریف کا طواف کیا جاتا ہے، ارکان ادا کیے جاتے ہیں۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے کہا کہ ہم چلیں گے عمرہ کرنے۔ تمام صحابہ تیار ہو گئے، یا رسول اللہ ٹھیک ہے، لبیک یا رسول اللہ، ہم چلیں گے عمرہ کرنے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چلے کچھ صحابہ کو لے کر، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کر عمرہ کے لیے نکلے، اور آپ جب مکہ کے قریب پہنچے تو مشرکین کو خبر ملی، یعنی مکہ والوں کو خبر ملی، خبر پہنچی کہ مسلمان آئے ہیں، شاید وہ لڑنے کے لیے آئے ہیں۔ تو انہوں نے اپنے جاسوسوں کو بھیجا، تو انہوں نے جا کر بتایا کہ نہیں، وہ لڑنے کے لیے تو نہیں آئے ہیں، وہ عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، وہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہم آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے، یعنی مسلمانوں کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے۔ آپ لوگ اس سال چلے جائیں، آپ لوگوں کو اس سال عمرہ نہیں کرنے دیں گے، آپ اگلے سال آئیے، اس سال ہم آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے، آپ لوگ اگلے سال آئیے، عمرہ کریے گا، اور بنا ہتھیار کے آئیے گا، کوئی ہتھیار نہیں لے کے آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں خیر سمجھا اور کہا ٹھیک ہے، اگر تم چاہتے ہو کہ ہم اس سال عمرہ نہ کریں، آئندہ سال ہم آ کے عمرہ کریں تو ٹھیک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوٹ آئے صحابہ کو لے کر۔ دوسرے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کر تیار ہوئے، اور پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قیادت میں صحابہ گئے وہاں پر عمرہ کیا۔ عمرہ کرنے کے بعد، سارے ارکان ادا کرنے کے بعد، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ جو سردار مکہ تھے ان کو بلایا، جو مکہ کے سردار تھے ان کو بلایا، اور بلا کر ان سب کو بلا کر ایک میٹنگ کی، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سجھاؤ دیا، ایک صلاح دی کہ میرا یہ مشورہ ہے، میری یہ سوچ ہے کہ ہم ایک معاہدہ کر لیتے ہیں۔ وہ کیسے معاہدہ؟ کہ ہم معاہدہ یہ کر لیتے ہیں کہ 10 سال تک ہم ایک دوسرے سے نہیں لڑیں گے، نہ کوئی مسلمان آپ سے لڑے گا، نہ آپ کسی مسلمان سے لڑیے، نہ مسلمان کسی کو ماریں گے، نہ آپ کسی کو مارو۔ تو یہ معاہدہ میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہے، تو 10 سال کے لیے ہم لوگ معاہدہ نہ کر لیں۔ تو مشرکین مکہ جو ان کے سردار تھے انہوں نے آپس میں مشورہ کیا، اور پھر مشورہ کرنے کے بعد انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات رکھی کہ ہم معاہدہ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہماری کچھ شرطیں ہیں۔ وہ شرط یہ تھی کہ اگر کوئی مسلمان ہماری طرف آئے گا، یعنی مکہ کی طرف آئے گا، یا مرتد ہو کے ہمارے مشرکین کی طرف یعنی مل جائے گا، بت پرستی کرنے لگے گا، تو ہم اس کو آپ کے حوالے نہیں کریں گے۔ لیکن اگر ہمارا کوئی آدمی ہماری طرف سے کوئی آپ کی طرف جا کر اسلام قبول کیا، مسلمان بنے گا، تو آپ اسے ہمیں لوٹا دیں گے، آپ اسے اپنے پاس نہیں رکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے،
اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ یہ کیسا معاہدہ کر رہے ہیں، ایک طرفہ معاہدہ کر رہے ہیں، یہ ایک طرفہ معاہدہ کر رہے ہیں کہ ہمارا کوئی بندہ ان کے پاس گیا تو یہ رکھ لیں گے، لیکن ان کا کوئی بندہ ہمارے طرف آئے گا تو یہ ہمیں لوٹانے کے لیے کہہ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر اس میں خیر ہے۔ بار بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے رہے اللہ کے رسول یہ ایک طرفہ معاہدہ کر رہے ہیں، لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں خیر ہے۔ ہمارے نبی نے معاہدہ کر لیا اور معاہدہ ہو گیا اور صلح حدیبیہ ہو گئی، 10 سال کا معاہدہ ہو گیا کہ اب کوئی کسی سے نہیں لڑے گا۔ اب ان دونوں کی طرف سے گواہ کون بنے ہیں، اب غور کریے، سنتے جائیے۔ عرب میں بہت سے قبائل رہتے تھے، جن میں سے 2 قبیلے اس ہسٹری میں آ رہے ہیں، میں آپ کو ان کا نام بتا رہا ہوں۔ پہلا بنو خزاعہ، کیا؟ بنو خزاعہ، اور دوسرا جو قبیلہ تھا وہ بنو بکر۔ بنو بکر جو تھا وہ بہت مضبوط قبیلہ تھا بنو خزاعہ کے مقابلے میں، لیکن یہاں پر جو بنو بکر جو قبیلہ تھا وہ مشرکین کے طرف سے گواہ بنا، ان کی طرف سے یعنی تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بنو خزاعہ تھا، جو کہ بڑے اچھے لوگ تھے۔ یہ لوگ بنو خزاعہ بہت اچھے لوگ تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ لوگ گواہ بنے اس معاہدے کا۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاہدہ کر کے چلے آئے۔ معاہدہ جب کر کے آپ تشریف لائے مدینے میں، کچھ وقت گزرا، اب دیکھیے کیا ہوا۔ اب بنو بکر جو تھا وہ بنو خزاعہ کے مقابلے میں مضبوط تھا، تو آئے دن بنو خزاعہ کو پریشان کرتا تھا بنو بکر، یہ جو قبیلہ تھا۔ انہوں نے ایک دن کیا کیا، اب یہاں پر جو ہسٹری میں آتا ہے کچھ اختلاف ہے، لیکن کچھ لوگ بتاتے ہیں کہ جو ہندہ عورت تھی حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی تھی، انہوں نے بھی ایمان لایا بعد میں، اور حضرت ہندہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی ایمان لائیں۔ تو بتایا جاتا ہے، اختلاف ہے لیکن یہ بھی ہسٹری میں آتا ہے کہ یہ حضرت ہندہ جو تھی یہ ان کو بدلہ چاہیے تھا، ان کے والد اور ان کے بھائی مارے گئے تھے جنگوں میں، جنگ بدر میں اور کئی جنگوں میں، تو کچھ لوگ ان کے مارے گئے تھے، تو ان کو جو تھا نا حضرت ہندہ کو یہ اس بات کا بہت زیادہ تکلیف تھا کہ ہم کیسے مسلمانوں سے بدلہ لیں، تو انہوں نے پلاننگ کیا اور اپنے طرف سے کچھ فوج بنو بکر کو دیا، اور بنو بکر اور مشرکین مکہ کے کچھ فوج مل کر بنو خزاعہ پر حملہ کر دیا رات میں۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ تھے وہاں پر ان کو قتل کروایا گیا، ان کو مار دیا گیا۔ جو بنو خزاعہ کے سردار تھے اپنے آپ کو بچا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، مدینے کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری باتیں بتائی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لوگ مارے گئے، جو آپ کے لوگ تھے، جو آپ کے گواہدار تھے، آپ کے لوگ مارے گئے، اور جو وعدہ کیا تھا مشرکین مکہ نے، ہم لوگوں نے دیکھا کہ کچھ فوج مکہ والوں نے انہیں بنو بکر کو دے کر ہم پہ حملہ کروایا، آپ سے جو معاہدہ کیا گیا تھا وہ معاہدہ توڑ دیے ہیں، وعدہ خلافی کر چکے ہیں، یا رسول اللہ ہمیں مارا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاسوس بھیجے اور اس کی تحقیق کروائی، پتہ چلا ہاں یہ بات درست ہے کہ جو مشرکین مکہ تھے جو معاہدہ کیے تھے، انہوں نے اپنے معاہدے میں وہ بالکل پھر چکے ہیں، وعدہ خلافی کر چکے ہیں۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ توبہ کی آیت نمبر 5 نازل ہو گئی، سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5 نازل ہو گئی، جس میں کہا گیا مشرکین کو جہاں پاؤ قتل کرو۔ یہ کیوں؟ اب غور سے سمجھیے، اب تک میں آپ کو ہسٹری بتاتا رہا یہ بات بتانے کے لیے تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے۔ اب سورہ توبہ کی آیت نمبر 5 نازل ہو گئی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ حرمت کے مہینے جب گزر جائیں تو ان مشرکین کو جہاں پاؤ قتل کر دو، یہ نازل ہو گئی۔ اچھا، یہ حرمت کے مہینے گزر جانے کے بعد جہاں پاؤ قتل کرو کا کیا مطلب ہے؟ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ عرب میں 4 مہینے بڑے یعنی ان کی عزت کیا جاتا، 4 مہینوں کا بڑا احترام کیا جاتا تھا، حرمت کا مہینہ مانا جاتا تھا، بڑا احترام کیا جاتا ان 4 مہینوں کا۔ تو 4 مہینے یعنی 10 ذی الحجہ سے 10 ربیع الاخر تک یہ مدت بنتی ہے۔ 4 مہینے کا ان کو موقع دیا گیا، مشرکین مکہ کو موقع دیا گیا، ترنت لڑائی نہیں کی گئی، حالانکہ ترنت لڑ سکتے تھے، لیکن یہ حرمت یعنی بہت احترام والے مہینے سمجھے جاتے تھے، ان میں عرب والے لڑتے نہیں تھے، بڑا احترام کرتے تھے ان 4 مہینوں کا۔ اسی لیے
4 महीने का इनको यानी मौका दिया गया। तो इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि जब हुर्मत के महीने गुजर जाएं, यानी 10 जिलहिज्जा से 10 रबीउल आखिर तक, जब ये 4 महीने गुजर जाए ना, तब जाके आप इनसे लड़ो और जहां पाओ इन्हें कत्ल करो। अब अच्छा, जहां पाओ कत्ल करो का क्या मतलब है? अब गौर से सुनिए, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी, वाज़ेह हो जाएगी। ये जहां पाओ कत्ल करने से मुराद ये था कि अरब में जो मक्का है, मक्का में जो हरम है, हरम, हुदूद हरम, जहां काबा शरीफ है, उसका एक हद है, हुदूद है ना, उस हद में किसी को किसी से लड़ नहीं सकते, किसी को कत्ल नहीं कर सकते, नाजायज़ व हराम माना जाता था। और आज भी है, हरम में किसी से लड़ नहीं सकते, किसी को मार नहीं सकते आप। हमारे उलमा तो इतना एहतराम करते हैं, कहते हैं कि अगर मूजी जानवर जो तकलीफ पहुंचाती हो, वो जानवर भी अगर हरम के अंदर दिख जाए ना, तो उसको मारो ना, बल्कि उसे उठाकर हरम के बाहर ले जाओ और उसे फेंको, हरम के अंदर मत मारो। मूजी जानवर, तकलीफ पहुंचाने वाले जानवर को भी, तकलीफ पहुंचाने वाली चीजों को भी हरम में मारने से मना किया गया है। क्यों? क्योंकि वो बहुत अमन की जगह है। हरम में किसी से लड़ना जायज नहीं है, हराम है। और इसीलिए हरम में कोई लड़ता नहीं था, हरम में लड़ाई नहीं होती थी। इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने यहां कहा कि जहां पाओ मुशरिकीन को मारो। इसका मतलब है कि वो जब तुम लड़ोगे उनसे, तो अपनी जान बचाकर वो भागेंगे हरम की तरफ, क्योंकि वही अमन की जगह है, वही अमान की जगह है, वहां भागेंगे। लेकिन उन्हें वहां भी मारो, हरम के अंदर भी मिले तब भी मारो। इस पर हमारे कुछ अइम्मा का इख्तलाफ है। वो ये कहते हैं कि इसका ये मतलब है कि जहां पाओ मारो, यानी कहीं भी पाओ मारो, और सही ये है कि यानी हरम में अगर मिले ना तब भी मारो। तो इसलिए कुरान मुकद्दस में ये आयत नाजिल हुई थी कि इन काफिरों को जहां पाओ मारो, कत्ल करो। अगर तुम्हें हरम में भी मिले, जो कि हरम कत्ल करने की जगह नहीं है, लड़ाई करने की जगह नहीं है, लेकिन अब जायज है कि तुम वहां भी अगर उनको पाओ ना, हरम में भी अगर वो भाग के जाए ना, तो उन्हें वहां भी मारो। इसलिए ये आयत नाजिल हुई थी, ना कि ये कि आज जितने हमारे यहां हिंदू हैं, काफिर हैं, मुशरिक हैं, उनको मारो, जहां पाओ कत्ल करो। ये मतलब बिल्कुल नहीं है, गलत है। हिंदू धर्म गुरु लोगों को मिसगाइड करते हैं, उनको वर्गलाते हैं, बहकाते हैं, और खुद हिंदू धर्म गुरु बनकर उनको शर्म नहीं आती। अपने ही लोगों को आप क्या तालीम दे रहे हो, उनको मिसगाइड कर रहे हो, शर्म आनी चाहिए। देखिए, कुरान मुकद्दस हमारा है, हिस्ट्री हमारी है। आप हमसे पूछें तब हम आपको उसकी हकीकत बताएंगे, तो आपको समझ में आएगी। खुद ही आप खिचड़ी पका के खाएंगे तो फिर आपको मुबारक हो ऐसी खिचड़ी, जो झूठी खिचड़ी हो। समझ रहे मेरे भाई? तो इसलिए ये आयत नाजिल हुई थी कि मुशरिकीन को जहां पाओ मारो। इसलिए मारो कि ये हरम में भागेंगे, हरम में जाएंगे तो वहां भी इनको मारना। अब हरम में इनको मत छोड़ना, जैसे कि हरम में लड़ाई करना जायज नहीं, लेकिन अब अगर हरम में भी मिले तो वहां भी मारो इनको। इसलिए ये आयत नाजिल हुई थी कि मुशरिकीन को जहां पाओ मारो। लेकिन इसको गलत तरीके से हमारे कुछ हिंदू जो धर्म गुरु हैं, वो लोगों को वर्गलाने के लिए, लोगों को बहकाने के लिए मिसगाइड करते हैं। ऐसे लोगों से बचें। और आज के बाद से अगर कभी आपके सामने ये बात आए, अगर ये बात रखी जाए कि हिंदुओं को जहां पाओ मारो, कुरान में लिखा है, तो आप ये हिस्ट्री बता देना उनको कि ये इसलिए था, उन लोगों के लिए था, उन मुशरिकीन के लिए था जिन्होंने मुआहदा तोड़ा था, उन मुशरिकीन के लिए था, आप लोगों के लिए नहीं है। अगर आप लोगों के लिए होता तो फिर आज हम गुनहगार हो रहे हैं। क्यों गुनहगार हो रहे हैं? हम आपको मार ही नहीं रहे हैं, हम आपको कत्ल ही नहीं कर रहे हैं, हम कुरान के खिलाफ काम कर रहे हैं। कुरान कह रहा है मारो, हम नहीं मार रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ? नहीं मेरे भाई, आपको मारने की बात नहीं हो रही थी, वो उन मुशरिकीन को मारने की बात हो रही थी, उन काफिरों को मारने की बात हो रही थी जो मुआहदा किए थे 10 साल कि हम मुआहदा करते हैं कि लड़ेंगे नहीं, और फिर भी कुछ वक्त गुजरने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदमियों को ही मारा गया, मुआहदा तोड़ दिया गया। तो इस वजह से उनके लिए ये आयत नाजिल हुई थी। मुझसे बोलने में किसी किस्म की गलती हुई हो तो आपसे माफ़ी का तलबगार हूँ, अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी का तलबगार हूँ। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।